बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप मुसद्दिक और रहमान, उम्मीद करता हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे। मैं हमेशा से ब्लू वर्ल्ड सिटी के खिलाफ रहा। अब जब आहिस्ता आहिस्ता मैं उनसे खुश हो रहा था तो एंड क्लाइंट्स ने और इन्वेस्टर्स ने एक बहुत बड़ा इशू सामने लेकर आया मेरे और कहा कि इस पे वीडियो बननी चाहिए, जिसकी वजह से मैं अभी आप लोग के सामने आया हूँ। बहुत बड़ा इशू है। मैं चाहता हूँ कि हर किसी की नोटिस में बात आए। कोई कुछ अच्छी बातें भी हैं नो डाउट ब्लू वर्ल्ड सिटी की, वो सारी की सारी बातें इंशाल्लाह इस वीडियो में डिस्कस की जाएंगी। मजीद वीडियो में बढ़ने से पहले जो भी चैनल में नए हैं काइंडली सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक कीजिएगा। देखें, मैं हमेशा से कहता हूँ कि पाकिस्तान में ऐसी कोई भी सोसाइटी नहीं है, ये कम्प्लीटली मेरा ओपिनियन है कि ऐसी कोई सोसाइटी नहीं है जो ओवर सेलिंग नहीं करती। और ओवर सेलिंग की बेसिस पे इन्वेस्टर्स भी तबाह होता है, एंड यूजर्स भी तबाह होता है। अक्सर सोसाइटीज की स्ट्रेटेजी होती है कि स्टार्ट में फॉर एग्जांपल अगर हमारे पास 1000 प्लॉट्स हैं तो वो 5000 प्लॉट्स सेल आउट करते हैं, और बैलेटिंग तक वो मर्जर के थ्रू, फाइल कैंसलेशन के थ्रू, इंस्टॉलमेंट्स ना पे होने की वजह से एंड टाइम पे 1000 प्लॉट्स की ही बैलेटिंग करते हैं। ब्लू वर्ल्ड सिटी को एक बहुत बड़ा चैलेंज फेस करने को मिल रहा है, जहां पे बहुत सारे हजारों लोगों ने इन्वेस्टमेंट की है। मैं हमेशा से कहता हूं केपी के, पंजाब, बलूचिस्तान, इवन कराची तक लोगों ने इन्वेस्टमेंट की हुई है। हमारे पठान भाइयों ने, बहुत ज्यादा लोगों ने इन्वेस्टमेंट की हुई है। अब सिनेरियो ये क्रिएट हो गया है कि डिफरेंट सोसाइटीज में लोग इन्वेस्टमेंट करते हैं और 20% पे फाइल छोड़ देते थे। ब्लू वर्ल्ड सिटी को वाकईतन लोगों ने अपना ख्वाब बनाया। आम इंसान ने सोचा कि यार हमारा भी इस्लामाबाद रावलपिंडी में घर होगा, हमारी भी ज़मीन होगी, कल को हम नहीं सही तो हमारे बच्चे इंशाल्लाह उसमें रहेंगे और आरामदेह ज़िंदगी गुजारेंगे। तो ब्लू वर्ल्ड सिटी को वाकईतन आम इंसान ने ख्वाब बनाया, जो कि साद नज़ीर साहब का भी यही ख्याल था कि मैं आम आवाम को एक ज़मीन, एक लैंड, एक घर देना चाहता हूँ रावलपिंडी इस्लामाबाद में। इस ख्वाब को पूरा पूरा करते करते मुझे जो नजर आता है कि ब्लू वर्ल्ड सिटी ने बेइंतहा फाइलें बेची, जो कि हर किसी के सामने है। बहुत सारे ऐसे डीलर्स थे जो स्टार्ट स्टार्ट में जब अपना रोजी लगा रहे थे, जब पैसे कमा रहे थे ब्लू वर्ल्ड से, तो हर एक शख्स को फाइलें बेची। जो इंस्टॉलमेंट्स अफोर्ड नहीं भी कर सकता था उसको भी 20% की फाइल दी और कहा कि आपको प्रॉफिट हो जाएगा, प्रॉफिट हो जाएगा। अब आहिस्ता आहिस्ता कुछ चंद डीलर्स ही हैं जो अभी तक ब्लू वर्ल्ड सिटी से अटैच है। बाकी जिनको अभी फील होता है कि अभी हम उससे पैसा नहीं कमा सकते, तो वो आहिस्ता आहिस्ता साइड पे होने। कहने का मकसद ये है कि ब्लू वर्ल्ड सिटी एक सस्ता प्लॉट दे रहा था। आम इंसान ने भी जब उसमें इन्वेस्टमेंट की ख्वाब के साथ, तो वो आहिस्ता आहिस्ता इंस्टॉलमेंट देने लग गया। ब्लू वर्ल्ड सिटी क्या चैलेंज फेस कर रहा है कि अब अगर 10,000 फाइलें बेची गई थी तो उसमें से 7,000 फाइलें, 8,000 लोग इंस्टॉलमेंट्स दे रहे हैं। मतलब वो वाकईतन इसमें रहने की कोशिश कर रहे हैं। नो डाउट, नो डाउट, जिस हिसाब से इन्होंने लैंड की परचेजिंग की है चक्री में, तो ओवर सेलिंग मैं हमेशा से कहता हूं हर कोई करता है, लेकिन जो ओवर सेलिंग का गैप था वो आहिस्ता आहिस्ता ब्लू वर्ल्ड सिटी फिल कर रहा है। लेकिन यहाँ पे चैलेंज ये है कि ब्लू वर्ल्ड सिटी हर किसी की बैलेटिंग नहीं कर पा रहा। बहुत सारे लोग हैं जिन्होंने मुझे रिकॉर्डिंग शेयर की हैं कि मैंने उस कंपनी से बुकिंग की थी, मेरे भाई ने की। ऐसा है, पठानों का ये सीन होता है, मैं जानता हूँ पंजाबी में भी होता है कि वो एक भाई ले लेता है प्लॉट तो पूरे खानदान को बताता है कि यार आप, मैंने भी लिया तुम भी लो, मैंने भी लिया तुम भी लो। तो आहिस्ता आहिस्ता करके एक बहुत बड़ी चेन बन गई है पूरे पाकिस्तान में। अब जब ब्लू वर्ल्ड सिटी किसी भी ब्लॉक की बैलेटिंग करना चाह रहा होता है, उसके पास प्लॉट्स होते हैं, फॉर एग्जाम्पल लैंड भी बहुत ज्यादा है, 10,000 मैं कहता हूँ, लेकिन लोगों ने मोर देन 50% इंस्टॉलमेंट पेड लोग हैं वो 15,000 हैं। तो 50% ऑलमोस्ट इफेक्टीज आ रहे हैं। एक और चीज, मेरे अंदाज मतलब लोगों से बात सुन के मुझे आइडिया हुआ है कि ब्लू वर्ल्ड सिटी ऐसे टाइम पे भी जब बैलेटिंग होती है जहां पे एंड यूजर का हक होता है, वहां पे बहुत सारे डीलर्स को फेवर दे रहा है। मैं हमेशा से तंग आता हूँ इन चीजों पे कि एक डीलर, एक मार्केटिंग कंपनी जब सोसाइटी आती है तब भी वो कमाता है, सोसाइटी ता कयामत जिंदा है तो डीलर तब तक कमाता है। एक एंड यूजर ने, एक क्लाइंट ने इतनी जमा पूंजी बनाई हुई होती है और वो उसके थ्रू अपने इंस्टॉलमेंट्स पे कर रहा होता है, डाउन पेमेंट्स दे रहा होता है। तो जब बैलेटिंग का हक होता है तो मेरे अंदाजे के मुताबिक, जो कि एक सेंसिबल इंसान भी शायद यही सोचता हो कि सबसे पहले उनका हक होता है, लेकिन यहाँ पे बिकॉज डीलर्स, एक डीलर कम्युनिटी, मार्केटिंग कंपनीज बहुत बड़ा बिजनेस देती है सोसाइटीज को, तो मैं समझता हूँ सोसाइटीज के हाथ भी बंद होते हैं और वो डीलर्स को एंड मार्केटिंग कंपनीज को मजबूरन फेवर देती है और क्लाइंट से हमेशा से ऊपर रखती है। तो यहाँ पे अब चूंकि बहुत सारे लोग की 50% से ज्यादा इंस्टॉलमेंट्स चली जा चुकी हैं, मैं आप लोग को स्क्रीनशॉट्स भी दिखा सकता हूँ, रिकॉर्डिंग्स भी दिखा सकता हूँ, लेकिन वो मुझे ऐसा लगता है नामहज़्ज़ब तरीका होगा, क्योंकि उसमें बहुत सारे डीलर्स का नाम आता है, बहुत सारी मार्केटिंग कंपनीज का नाम आता है, जिसमें उन लोग की इंस्टॉलमेंट पेड है लेकिन उनको प्लॉट नहीं मिल रहा। ये एक बहुत बड़ा चैलेंज है। ब्लू वर्ल्ड सिटी को मैं रिक्वेस्ट करता हूँ
کہ آپ ایک نیا بلاک ڈیڈیکیٹ کر دیں پرانے کلائنٹس کے لیے، اچھی لوکیشن والا، کیونکہ پرانے کلائنٹس ہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ یار ہماری سال 1.5 سال پہلے سے 50% انسٹالمنٹ کمپلیٹ ہے، لیکن ابھی ہمیں فرنٹ والے جو بلاکس تھے ان میں پلاٹ نہیں نکلا، ہمیں لازمی پیچھے کہیں دھکیلیں گے۔ بلو ورلڈ سٹی کو میں کہنا چاہتا ہوں یہ مشورہ ہے، آپ لے بھی سکتے ہیں، آپ نہیں بھی لے سکتے، بیکاز آپ لوگ ایک سوسائٹی ہیں۔ تو مشورہ یہ ہے کہ آپ ایک نیا بلاک انتخاب کریں، نئے بلاک کا، اور اس میں جتنے بھی لوگ ہیں پرانے، چاہے وہ 1000 ہیں، 2000 ہیں، 5000 ہیں، آپ کے اکارڈنگلی خود آپ کہتے ہیں کہ آپ کے اپنے نام پہ لینڈ ہے، تو آپ ایک بلاک کا انتخاب کریں جس میں آپ ہر ایک پرانے کلائنٹس کو، جس نے ڈے فرسٹ سے، کیونکہ اٹس بین 8 ڈیم ایئرس، ٹھیک ہے، کوئی بھی شخص مجھے نہیں کہہ سکتا کہ میں نے اپنے کلائنٹ کو بلو ورلڈ سٹی سے پروفٹ لے کے دیا۔ ہاں اگر آپ نے وہ 2000 3000 5000 10,000 15,000 والی گیم کھیلی ہے تو اس میں آپ دے سکتے ہو، اس میں بھی پھر آپ ٹریڈنگ کرتے ہیں، اینڈ کلائنٹ کا یہ کام نہیں ہوتا، انویسٹر کا یہ کام نہیں ہوتا۔ تو مشورہ سر یہ ہے، میں بڑی اطمینان سے اور بڑی ریکویسٹنگ انداز میں آپ کو کہتا ہوں ایک بلاک کا انتخاب کریں اور ہر اس شخص کو ڈالیں جس نے اپنی محنت کی کمائی دی ہے، مور دین 50% پیمنٹ کی ہے، مور دین 60% پیمنٹ کی ہے، ان سب کو پلاٹ نمبر الاٹ کیا جائے اکارڈنگ ٹو یو گائز۔ آپ لوگ کے پاس لینڈ بھی ہے اور آپ لوگ کے اپنے نام پہ ہے۔ این او سی کا مسئلہ تو این او سی کا مسئلہ تو جو ہمیشہ سے میرا مسئلہ رہا ہے، ڈیولپمنٹ کا جو میرا مسئلہ رہا تھا آپ لوگ کے ساتھ، الحمدللہ ڈیولپمنٹ آپ لوگ کر رہے ہیں، میں دعا کرتا ہوں کہ آپ لوگ کو این او سی بھی مل جائے، بیکاز لوگوں کی وجہ سے دعا کر رہا ہوں آپ کو، بیکاز بہت سارے لوگ کی انویسٹمنٹ ہے، اور میں چاہتا ہوں میرے جو اپنے ذاتی لوگ ہیں، میرے جو اپنے پرسنل کلائنٹس ہیں، چاہے وہ لاہور سے ہیں، چاہے وہ پشاور سے ہیں، چاہے وہ پنجاب سے ہیں، ان سب کی بھی انویسٹمنٹ پھر میں لے کر آؤں جب ہمیں فیل ہو کہ یار یس ابھی یہ چیز سیکیور ہے، ابھی یہ چیز پروفٹ دیتی ہے۔ آپ کو آئیڈیا نہیں ہے کہ جو اللہ تعالیٰ نے آپ لوگ کو نام دیے پورے پاکستان میں، پورے دنیا میں جہاں جہاں پاکستانی ہیں ان سب کو بلو ورلڈ کا پتہ ہے، آپ کو اندازہ نہیں ہے ان کے دلوں سے جو دعائیں نکلیں گی وہ فردر آپ لوگ کی جو کامیابی کے دروازے کھول سکتی ہے، اس کا نہ میں آپ لوگ کو بتا سکتا ہوں نہ کوئی انسان بتا سکتا ہے، وہ انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ لوگ کے لیے کرے گا۔ اگر آپ جو پرانے کلائنٹ سے، جب آپ لوگ کچھ بھی نہیں تھے، بہت سارے لوگوں نے اسپیشلی پٹھان بھائیوں نے آپ لوگ پہ بھروسہ کیا تھا اور آپ لوگ کے ساتھ انویسٹمنٹ کی تھی، فردر جب بھی بیلٹنگ آتی ہے آپ کوئی نوٹس نہیں دیتے۔ ہمارے پٹھان بھائی کبھی، مطلب ہر کاروبار میں کوئی نہ کوئی بزنس ہے، میں نے بہت سارے ایسے پٹھان دیکھے ہیں جو اسکول نہیں پڑھتے، بزنس پہ یقین کرتے ہیں، وہ اپنے کاروباروں میں مصروف ہوتے ہیں، وہ کبھی ابراڈ میں کوئی اوورسیز ہے ان کو نہیں آئیڈیا ہوتا ہے، نہ آپ میل کے تھرو بتاتے ہیں کہ اتنی پرسنٹ انسٹالمنٹ پے کر دو تاکہ فردر بیلٹنگ میں آ جائے، ایون تو جن کی انسٹالمنٹس آلریڈی پیڈ ہوتی ہیں ان کا نام بھی بیلٹنگ میں نہیں آتا۔ تو اس کا ایک ہی سلوشن ہے کہ آپ ایک ڈیڈیکیٹڈ بلاک نکالیں اور پرانے لوگ کو اس میں اکوموڈیٹ کریں۔ اٹس اے ہمبل ریکویسٹ فرام مائی سائڈ، یہ ان سب کی آواز ہے جنہوں نے مجھے کہا، جو لوگ مجھ سے محبت کرتے ہیں، جو ایون بلو ورلڈ سٹی سے محبت کرتے ہیں، کہ ان مسئلوں پہ تھوڑا سا کام کریں۔ باقی ہماری دعا ہے آپ لوگ کو این او سی اللہ تعالیٰ نوازے۔ جزاک اللہ۔